अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम ख़ान। नेशनल सेविंग की अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। आज की जो हमारी वीडियो है वो यू बैंक से रिलेटेड है। यू बैंक पाकिस्तान का बहुत बड़ा बैंक है, बहुत कामयाब बैंक है। बहुत तेज़ी से यू बैंक की ब्रांचेस जो है वो खुल रही हैं। हर इलाके में आपको यू बैंक की ब्रांचेस जो है वो बआसानी मिल जाएगी। कन्वेंशनल बैंकिंग भी करते हैं और इस्लामिक बैंकिंग भी करते हैं, लेकिन आज की जो हमारी वीडियो है वो यू बैंक इस्लामिक से रिलेटेड है। अच्छा, यू बैंक बेसिकली है क्या? यू बैंक जो है वो एक माइक्रो फाइनेंस बैंक है और जो मेन कंपनी है, ठीक है, ये एक सब कंपनी है। यू माइक्रो फाइनेंस बैंक एक सब कंपनी है। जो मेन कंपनी है वो पीटीसीएल है। पीटीसीएल का ही इदारा है यू फ़ोन, जिसकी मोबाइल सिम वगैरह लोग यूज़ करते हैं, और यू बैंक का ही जो पीटीसीएल का ही इदारा जो है वो यू माइक्रो फाइनेंस बैंक है, ठीक है। तो जो मेन कंपनी है वो पीटीसीएल है। तो अक्सर लोग पूछते हैं कि यू यू माइक्रो फाइनेंस बैंक एक जो है माइक्रो फाइनेंस बैंक है, तो इसमें सरमायाकारी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? हमारे लिहाज से तो बिल्कुल इसमें सरमायाकारी करना चाहिए, क्योंकि जो मेन कंपनी है वो पीटीसीएल है और पीटीसीएल जो है वो गवर्नमेंट का इदारा है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग इदारा है, ठीक है। तो मेन कंपनी पीटीसीएल है और पीटीसीएल की सब कंपनी जो है वो यू माइक्रो फाइनेंस बैंक है, यू फ़ोन है। बहरहाल आगे चलते हैं। आज की जो हमारी वीडियो है वो यू माइक्रो फाइनेंस बैंक इस्लामिक से रिलेटेड है। यू माइक्रो फाइनेंस बैंक ने जो है वो अपने सेविंग अकाउंट और टीडीआर का मुनाफा जो है वो जारी कर दिया है जुलाई 2025 का। इस्लामिक बैंक है तो हर महीने जो है मुनाफा लिस्ट जारी करता है। जिस महीने मुनाफा ज़्यादा होता है अपने कस्टमर को ज़्यादा मुनाफा देता है, जिस महीने एवरेज मुनाफा होता है एवरेज मुनाफा देता है, जिस महीने कम मुनाफा होता है कम मुनाफा देता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे यू बैंक इस्लामी के तमाम सेविंग अकाउंट का नया मुनाफा क्या है, उस पर टैक्स कितना कटेगा, फाइलर का, नॉन फाइलर का, और टैक्स के बाद नेट प्रॉफिट क्या बचता है फाइलर और नॉन फाइलर को। यू बैंक की तरफ से जारी करदा मुनाफा लिस्ट जो है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा यू बैंक में आप अगर कंपाउंड प्रॉफिट करते हैं तो कंपाउंड प्रॉफिट के बाद मुनाफा क्या बनता है, टैक्स कितना कटता है फाइलर का, नॉन फाइलर का, और टैक्स के बाद नेट प्रॉफिट क्या बचेगा, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स आज के वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। यू बैंक की तरफ से जारी करदा मुनाफा लिस्ट जो है वो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। इसमें सबसे पहले बात करेंगे हम जनाब। अच्छा, ये लेटेस्ट मुनाफा रेट है, आपको दिख रहा होगा जून 2025। जाहिर सी बात है जून का मुनाफा जो है वो जुलाई पे मिलता है। मुनाफा लिस्ट यू माइक्रो फाइनेंस बैंक नॉर्मली जो है वो 10, 11, 12 तारीख तक इशू कर देता है, लेकिन इस महीने काफ़ी लेट हो गया, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले अकाउंट की बात करते हैं। बाएतमाद बचत अकाउंट, इसका मुनाफा रेट जो यू माइक्रो फाइनेंस बैंक ने जारी किया है वो 10.0039% जारी किया, ठीक है। नेक्स्ट है जनाब यू इस्लामिक आसान सेविंग अकाउंट, इसका मुनाफा रेट जो है 12.2089% है। एक अच्छा मुनाफा रेट है इसका, ठीक है। अच्छा, यू इस्लामिक नूर अकाउंट जो कि 1 रुपये से लेकर 5,000 तक की आप इसमें सरमायाकारी कर सकते हैं, मुनाफा मंथली मिलेगा। इसका मुनाफा रेट 11.0082% है। नेक्स्ट है जनाब यू इस्लामिक नूर अकाउंट, 5,000 से लेकर 10,000 तक आप इसमें सरमायाकारी कर सकते हैं, बल्कि 5,000 से लेकर 1,00,000 रुपये तक आप इसमें सरमायाकारी कर सकते हैं, और इसका मुनाफा रेट है 12.0086%। नेक्स्ट है जनाब यू इस्लामिक नूर अकाउंट और 1,00,000 से एबव इसमें आप सरमायाकारी कर सकते हैं। इसका मुनाफा रेट जो है वो 12.5081% है। अब बात करते हैं समर इस्लामी टर्म डिपॉजिट की, और इसका मुनाफा समर इस्लामी टर्म डिपॉजिट की दो पार्ट है। एक तो मुनाफा आपको मैच्योरिटी मिलता है और एक मुनाफा मंथली बेसिस में मिलता है, ठीक है। ज़्यादातर लोग जो है वो समर इस्लामी टर्म डिपॉजिट अकाउंट में ही सरमायाकारी करते हैं, ठीक है। तो अभी हम बात कर रहे हैं समर इस्लामी टर्म डिपॉजिट मैच्योरिटी की, ठीक है, जिसका मुनाफा मैच्योरिटी पे मिलेगा, ठीक है। इसमें अगर आप 1 महीने की सरमायाकारी करते हैं, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, तो मुनाफा रेट मिलेगा आपको 11.0082%। 3 महीने की सरमायाकारी का मुनाफा रेट है 11.2580%। 6 महीने की सरमायाकारी का मुनाफा रेट है 11.5077%। 1,00,000 रुपये 1 साल की सरमायाकारी का मुनाफा रेट है 12.7592%, जो कि एक अच्छा है, क्योंकि इस वक्त जो बाकी इस्लामिक बैंकों ने मुनाफा रेट जारी किया वो तकरीबन 7%, 7.5% का जारी किया है। यहाँ पे आपको मुनाफा रेट 12%, तकरीबन 5-6% का ज़्यादा मुनाफा मिल रहा है, ठीक है। तो 1 साल का मुनाफा रेट जो है वो 12.7592% है। अच्छा, 2 साल की स्कीम नहीं, ये 3 साल की पे जो मुनाफा रेट मिलेगा आपको वो मिलेगा 11.5077%, ठीक है। अब बात करते हैं समर इस्लामी टर्म डिपॉजिट। अगर मुनाफा आप मंथली बेसिस पे लेते हैं तो उसका मुनाफा रेट क्या होगा, ठीक है। अगर आप 1,00,000 रुपये 1 साल के लिए सरमायाकारी करते हैं तो मुनाफा रेट आपको मिलेगा 12.6590%,
اور اگر آپ 3 سال کے لیے سرمایہ کاری کرتے ہیں تو آپ کو منافع ریٹ ملے گا 11.2528%۔ تو جناب یہ تھا منافع لسٹ جو کہ یو مائکرو فائنانس بینک اسلامی کی طرف سے جاری ہوا۔ اب سب سے پہلے دیکھتے ہیں اس پہ ٹیکس کتنا کٹے گا، فائلر کا، نان فائلر کا، اور ٹیکس کے بعد نیٹ پروفٹ کیا بچے گا فائلر اور نان فائلر کو۔ اور جو ویڈیو کا لاسٹ پارٹ ہوگا وہ کمپاؤنڈ پروفٹ کا ہوگا، کمپاؤنڈ پروفٹ کتنا ملے گا، ٹیکس کتنا کٹے گا، اور ٹیکس کے بعد نیٹ پروفٹ کیا بچے گا، اور کمپاؤنڈنگ آپ کس طرح کر سکتے ہیں اس کی ڈیٹیلز بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اچھا، جو ہماری پروفٹ کی کیلکولیشن ہے وہ یو سمر اسلامی ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ پر ہے، کیونکہ تقریباً زیادہ تر لوگوں کی سرمایہ کاری اسی اکاؤنٹ میں ہوتی ہے اور اسی اکاؤنٹ میں سرمایہ کاری کرتے ہیں اور منافع حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس وقت اس کا منافع ریٹ ہے، اگر آپ منافع منتھلی بیسس پہ لیں گے تو 12.659% ہے اگر آپ ایک سال کے لیے سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ جو ہماری کیلکولیشن ہے وہ 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پر ہے، مطلب آپ نے 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری کی ہے تو آپ کو سال کا منافع ملے گا 1,26,590 روپے کا، منتھلی کراس پروفٹ بن رہا ہے 10,549 روپے کا۔ اگر آپ فائلر ہیں تو 20% ٹیکس کٹے گا جس کی عمر بنی 2,110 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پہ منتھلی 8,439 روپے کا نیٹ پروفٹ ملے گا فائلر کو۔ نان فائلر کی بات کریں تو تمام چیزیں سیم رہیں گی، فرق آئے گا ٹیکس پہ، ٹھیک ہے۔ ریٹ وہی ہے 12.659%، مطلب 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ سال کا منافع 1,26,590 روپے کا، گراس پروفٹ بن رہا ہے منتھلی 10,549 روپے کا۔ نان فائلر پہ جو ٹیکس کٹے گا وہ کٹے گا 40%، ڈسکاؤنٹ بن رہی 4,220 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ منتھلی 6,329 روپے کا نیٹ پروفٹ ملے گا نان فائلر کو۔ اب بات کرتے ہیں کمپاؤنڈ پروفٹ کی کہ کمپاؤنڈ پروفٹ کس طرح کر سکتے ہیں۔ اچھا، اسلامک بینکوں میں جو ہے وہ کمپاؤنڈ پروفٹ نہیں ہوتا، آپ اپنے طور پہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، سب سے پہلے کمپاؤنڈ پروفٹ کیا ہوتا ہے؟ کمپاؤنڈ پروفٹ سے مراد یہ ہے کہ ایک سال تک جو بھی پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں رکھے ہوئے ہیں یا ٹی ڈی آر میں رکھے ہوئے ہیں اس کو آپ ایک سال تک نہیں نکلوائیں گے۔ اس کے علاوہ ایک سال تک جو بھی پروفٹ آ رہا ہوگا اس کو بھی آپ خرچ نہیں کریں گے، بلکہ جیسی پروفٹ آئے گا اس کو بار بار ری انویسٹ کرتے چلائیں گے، ٹھیک ہے۔ تب آپ کو منافع ریٹ میں 1%، 1.5%، 2% تک کا اضافہ ہو جاتا ہے، اس کو کمپاؤنڈ پروفٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک مثال دوں آپ کو، فرض کریں آپ کا کوئی سیونگ اکاؤنٹ ہے اور اس کا ہر مہینے 1 لاکھ روپے کا منافع آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس مہینے 1 لاکھ روپے کا منافع ہے، آپ نے 1 لاکھ کا منافع اکاؤنٹ میں رہنے دیا، اگلے مہینے کیا ہوگا؟ پھر 1 لاکھ کا منافع آئے گا، اور پچھلے مہینے جو 1 لاکھ کا منافع آپ نے اکاؤنٹ میں رہنے دیا تھا اس سے 1 لاکھ منافع پر بھی منافع آئے گا۔ اس مہینے جو 1 لاکھ کا منافع ہے اس کو بھی اکاؤنٹ میں رہنے دیں، اگلے مہینے کیا ہوگا؟ پھر 1 لاکھ کا منافع آئے گا، پچھلے 2 مہینے سے 1 لاکھ روپے کر کے 2 لاکھ روپے منافع جو آپ نے اکاؤنٹ میں رہنے دیا تھا اس 2 لاکھ منافع پر بھی منافع آئے گا، اور پہلے مہینے جو 1 لاکھ روپے پر منافع آیا تھا اس منافع پر بھی منافع آئے گا، مطلب ہر مہینے منافع، اس پہ منافع، منافع پہ منافع، پھر منافع، تو منافع ریٹ میں 1%، 1.5%، 2% تک کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کو کمپاؤنڈ پروفٹ کہتے ہیں، لیکن کنڈیشن یہ ہے کہ 1 سال تک جو بھی آپ کے پیسے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں یا ٹی ڈی آر میں پڑے ہیں آپ وہ نہیں نکلوائیں گے۔ اس کے علاوہ 1 سال تک جو بھی پروفٹ آ رہا ہے اس کو بھی آپ خرچ نہیں کریں گے، بلکہ بار بار اس کو بھی ری انویسٹ کرتے رہیں گے۔ جیسی پروفٹ آئے گا آپ اس کو ری انویسٹ کر دیں گے، تب منافع ریٹ میں 1%، 1.5%، 2% تک کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ سمر اسلامک ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ میں کمپاؤنڈنگ اگر آپ کریں گے تو کمپاؤنڈنگ کے بعد جو منافع ہوگا وہ تقریباً 14.50 قریب ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب ایک نظر اس کی کیلکولیشن پہ ڈالیں گے، جو ہماری کیلکولیشن ہے وہ 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پر ہے، ٹھیک ہے۔ ریٹ ہے 14.50%، مطلب 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ سال کا منافع ہو جائے گا 1,45,000 روپے کا، منتھلی کراس پروفٹ بننا 12,083 روپے کا۔ اگر آپ فائلر ہیں تو 20% ٹیکس کٹے گا جس کی عمر بنی ہے 2,470 روپے، اور ٹیکس کاٹنے کے بعد 10 لاکھ روپے کی سرمایہ کاری پہ منتھلی 9,666 روپے کا نیٹ پروفٹ بنے گا کمپاؤنڈ پروفٹ کے بعد، ٹھیک ہے، فائلر کو۔ اب اسی طرح بات کرتے ہیں نان فائلر کی، تو ریٹ وہی ہے 14.50%، مطلب 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ سال کا منافع 1,45,000 روپے کا، منتھلی گراس پروفٹ بن رہا ہے 12,083 روپے کا۔ نان فائلر پہ ٹیکس کٹے گا 40%، جس کی عمر بنی 4,883 روپے، اور ٹیکس کٹنے کے بعد 10 لاکھ کی سرمایہ کاری پہ منتھلی 7,250 روپے کا نیٹ پروفٹ ملے گا نان فائلر کو کمپاؤنڈ پروفٹ کے بعد۔ تو جناب یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو یو بینک اسلامک سے ریلیٹڈ۔ یو بینک اسلامی نے تمام سیونگ اکاؤنٹ اور ٹی ڈی آر کا منافع ریٹ جو ہے وہ جاری کر دیا، جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ امید ہے ویڈیو آپ لوگ پسند آئی ہوگی۔ ریکویسٹ آپ لوگ سے یہی ہے، چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں کو مل سکے اور آپ لوگ زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔